बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, परवेज़ अकरम खतीब। दोस्तों, आज जो पैबंद आपको बता रहा हूँ ये है अंगूर की। ये काला जो चिलास का जो काला अंगूर होता है उसकी है। ये मैंने पहले से कलमे जो है आप देख सकते हो, इसको मैंने तैयार किया हुआ कटिंग करके। ये सारा ये 4 पीस है ना, ये मैंने कटिंग करके आपको तैयार कर दिए हैं ताकि आपको ये वीडियो लंबी ना हो। और ये इस तरह से जिस तरह से मैंने इनको बनाया है ऐसे ही बना के अंगूर की आप कलम लगा सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि इसके लिए पहले से जगह मैंने कटिंग की हुई है। और ये कलम जो है आप इस अंगूर की कलम को आप बहुत अच्छे से ऐसे करके आप देख सकते हैं कि इसके लिए मैंने जगह बनाई हुई है। ये नीचे बारीक चमड़ा होता है इसका, ये लंबा टाइम इस पे इसकी थोड़ी सी जगह बनानी पड़ेगी। जितना आगे जगह होगी इतना इसका चमड़ा उतारना पड़ेगा यहाँ से। ये आप ऐसे करके इसको फिट करके किनारे पे, और जिल्द पूरी तरह से जो है ना इसमें इसके ऊपर चढ़ जाए। ये आप ऐसे करके इसको, ये आप देख सकते हो इसका चमड़ा जो है ना बराबर मैच करेगा। ये आपको पता होना चाहिए कि जब तक यहाँ ये जगह बैठती नहीं है तब तक इसका कोई फ़ायदा नहीं। आप इसको देख सकते हैं। फिर दो ये यहाँ पे भी इसी तरह से मैंने ये 2 ग्राफ्ट नहीं है बल्कि आप पैबंद कह सकते हैं इसको, ये इसका। लेकिन ये याद रखना है कि ये जो चीज़ है ना ये इसकी होनी चाहिए। ये जो है ना आँख है, ये होगी तो तभी जो है ना ग्राफ्ट जो है ये इसका जो पैबंद लगेगी और इसमें जो है पत्ते निकलेंगे। अगर ये आप मिस करेंगे तो कभी भी नहीं निकलेंगे। और ये किनारा इसका बिल्कुल 100% इसके साथ मैच करना चाहिए, मिला हुआ होना चाहिए इसके साथ। इसके बाद क्या करना है कि इसके ऊपर आप ये देखें, ये टेप है, इसका कुछ नहीं करना। ये आँख है, आँख कलम है, बस यहाँ से इसको इस तरीके से लगाना है कि टाइट कर देना है इसको, ताकि इसकी जो जिल्द है वो बिल्कुल 100% मिली हुई हो। ये जब आप इसको, अभी तक इसमें पानी नहीं आ रहा है, अगर पानी निकल रहा हो तो फिर मुश्किल हो जाती है। बाद में आप अंगूर की कलम लगाएंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम करेगी। ये अभी इसका वक्त है कि आप इसको, पानी जो है नहीं निकल रहा तो आप इसको लगा सकते हैं। इसको किसी किस्म का कोई ऊपर कुछ लगाने की जरूरत नहीं। बस इसकी ये जगह जो है ये आपने खाली रखनी है। यहाँ से इसके घुंगे निकलेंगे, यहाँ से ये पैबंद निकलेगी। यहाँ से आप इसको देखें, मैंने इसको बंद कर दिया है। ये इंजीर की कलमें लगाने के 2-3 तरीके हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। क्योंकि आजकल सीज़न जो है ये फ्रूट जो है वो कलमकारी का है, पैबंदकारी का है, तो इसलिए ज़्यादातर जो है ना ये है। और फिर एग्रीकल्चर के हवाले से ये देखें, ये पहले से मैंने इधर मैच करके रखा हुआ है पूरा। ये आप देखें, इसके साथ ये थोड़ा नीचे से आप स्टार्ट करें ताकि इसकी हवा जो है वो बंद हो जाए, हवा दाखिल ना हो। और फिर ये खुद ब खुद जब रस चढ़ेगा तो इसके अंदर ये इसको कंट्रोल कर लेगा। ये सही तरह से इसके जो फेस है इसको आप सही तरह से कवर करें, ये ताकि इसमें पानी और हवा का दाखला ना हो। लेकिन ये है कि एक जब बात यह है कि इसके सिर्फ और सिर्फ जो है ये घुंगे जहाँ पे निकलेंगे, यहाँ से ये ग्राफ्ट बनेगी, वहीं से जो है उस जगह को आप टाइट कर लें। और इसको आप ऊपर से इसको टाइट करके बांध, ताकि इसमें पानी का दाखला बिल्कुल ना हो। इसी तरह से एक और ग्राफ्ट लगा के आपको अभी बताता हूँ। एक और इसका जो मेथड है, दूसरा मेथड, ये टैनी है। ये इस टैनी को मैंने पहले से बनाया हुआ है। ये ऊपर की तरफ मुड़ी हुई है, अगर नीचे करेंगे तो पानी आएगा तो ये आपकी ग्राफ्ट खराब हो जाएगी। इसलिए इसको पहले से जो है ना मैंने तैयार करके रखा हुआ है। ये आप देखें, ये इसका ये भी तरीका है। इस तरह से भी आप इसको लगा सकते हैं, बहुत आसान तरीका है। अगर आप दोस्त अपनी कलमें खुद लगाते हैं
تو مجھے لگتا ہے کہ 100% آپ اس کا رزلٹ لے سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ اس کا تھوڑا سا وقت لگتا ہے اس کو سمجھ کے. آپ اس کے اندر اگر ڈبل گرافٹ لگا لیتا ہوں، میں ڈبل قلم لگاتا ہوں تو آپ کے سامنے یہ قلم بنا لیتا ہوں. یہ اس طرح کے اوزار کے بغیر آپ پیون کاری نہیں کر سکتے. آپ کے پاس یہ قلمیں جو ہے نا بنانے کے لیے یہ چیزیں چاقو یہ ہونے چاہیے. یہ آگے سے منہ بنا لے. یہ عام نارملی سب دوست جو ہے جو لوگ قلمیں لگاتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس کا جو فیس ہے وہ کیسے بنایا جاتا ہے. صرف بات سمجھنے کی جو خاص ہے وہ یہ ہے کہ اس کا آپ نے جو چمڑا باہر والی سائڈ جو ہے ہر صورت جو ہے میچ کرانی ہے. یہ ان چیزوں کی قلمیں جو ہے نا یہ ضائع نہیں ہوتی. اگر آپ نے اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے کہ یہ چیز آپ کو ضروری سمجھانے چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر آپ دھاگے کا استعمال کریں، کیونکہ یہ اس کے اندر ٹائٹ کریں گے تو تبھی جا کے اس کی جو پکڑے گا. یہ ہم پوری طرح سے اس کو ٹائٹ کر دیں گے تبھی اس کا چمڑا ملے گا، تو پھر جا کے اس کے اندر یہ قابو ہوگا. کبھی کبھار کوئی بھی چیز ایسی اگر آپ دونوں ٹینیاں لگاتے ہیں، 2 قلمیں لگاتے ہیں، تو لازم ہے آپ اس کو باندھیں گے، نہیں تو اس کا جو کرافٹ ہے وہ کبھی بھی ہل سکتا ہے. کوئی بھی چیز ٹچ ہوگی تو ہلے گی. اس کا چمڑا ملانے کے لیے اس کو تھوڑا ٹائٹ کریں گے تو پھر جا کے یہ آپ کا جو گرافٹ ہے اس کو 100% جو ہے یہ ٹائٹ کر کے رکھے گا. اور ہوا سے بھی قلمیں جو ہے ہل کے خراب ہو جاتی ہیں. اس کے بعد اس کے آخری فارمولہ یہ اس کے اوپر پلاسٹک لگا دیتا ہوں. ہو سکتا ہے کہ دوستو میری ویڈیو جو ہے آپ لوگوں کے لیے بناتا ہوں، اس کو لائک بھی کیا کریں، چینل کو لائک کیا کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری سپورٹ کریں تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے اچھی مزید ویڈیو بناؤں اور خود کفیل تحریک کے ویژن کے مطابق میں کام کرتا ہوں، کیونکہ میں خود کفیل ہمارا ماٹو ہے اپنا اگاؤ، اپنا کھاؤ، اپنی زمینوں سے خود پیدا کرو، خود جو ہے قلمیں لگاؤ، خود ایگریکلچر جو ہے اس پہ کام کرو اور اپنی بینیفٹ لو تاکہ آپ اپنے جو آپ کے جو پردے سے ان کی میں کام کرتے ہیں ان کی سپورٹ کر سکو. تو اس کے ساتھ دوستوں سے گزارش کروں گا کہ دوستوں ہمیشہ اچھے کامنٹ کیا کریں تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے مزید اچھی قسم کی ویڈیو بناتا رہوں. یہ جتنا ٹائٹ کریں گے اتنا، چونکہ آلریڈی میں نے اس کے اندر دھاگے سے ٹائٹ کر دیا ہے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو. اس کے بعد ایک چیز ہے کہ یہ چیز آپ کو دھیان میں رکھنی ہے کہ جس قلم کا آپ اوپر سے کٹنگ کر دیتے ہیں یہ اس کے اوپر ہے خراب، اس کا فیس خراب ہو جاتا ہے، تو اس کو بچانے کے لیے آپ نے تھوڑی سی اس کو مٹی لگا دینی. تھینک یو ویری مچ دوستوں.